राजा मोटरसाइकिल खरीदी तब जो जाके जयपुर प्यादा प्यादा बोझ तब खुद माँ का दूर साइकिल खरे तब माँ का साइकिल कोई परवार देखा कोई परवार देखा मोटरसाइकिल खुद खुद भी खुबाशी प्यादा प्यादा बदोस्त आगे की तो बोझ में सान खुदा खरे क्या पल दूर साइकिल ना कुछ कम شيء هو دي هو قانون مبالغ لا كده اخويا خاطر पाकिस्तान की बस्ती रखवा है तो सर है जो मोटरसाइकिल है मैं सोच नहीं दी ये वो كده تاخذوه في هذا مو فاهمني فوق انا سوي يا جاب زنه وتو لا ده مو قدم ما له فيك انا ما توايا بهم هذا مخكن في فاتيغا بس دې خبره ته به سره ضرورت نه بس دا خبره دې ته وای بس یار وې زما زما بل ځای کې یو دوا ده هغه له بند میټینګ دی کنه چوپ سٹارټ بس الله دې روکا او ما دې چې په پښتنه دې په ویډیو نمبر دې ما دې اجازه سٹارټ دغ بار ورو چپ شه خبره ونه کوي قسم دې جب بس خسنګ وي وای کنه تاسو سٹارټ نه کړی زه हाँ खान हर से टिक टाक सब दुआगानी दादा मग ग्राम चला कांद्याला व्हिडिओ केला पेट्रोल सन डिंग डांग